मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए तारीखी दिन। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा अमन मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। तुर्किया, मिस्र और कतर के भी गजा अमन मुआहदे पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भी तकरीब में शिरकत। मिस्र के शहर शर्म अल शेख में गजा अमन सरबराह इजलास। पाकिस्तान समेत 20 मुल्कों के सरबराहान की शिरकत। अमरीकी सदर ने गजा अमन मुआहदे को नई सुबह करार दे दिया। आज तारीखी दिन है। गजा अमन मुआहदा बड़ी कामयाबी है। गजा अमन मुआहदे से मशरिक़ वस्ता में अमन कायम होगा। दोस्त मुल्कों के ताउन से गजा अमन मुआहदा मुमकिन हुआ। इसराइल और हमास के दरमियान सीज़फायर बड़ी कामयाबी है। अमरीकी सदर ट्रंप का इजलास से खिताब। कतर, तुर्किया, मिस्र की क़यादत को खिराज तहसीन पेश। गजा अमन मुआहदे में कतर और तुर्किया के कोशिशों को सराहा। मिस्री सदर अब्दुल फताह अल सीसी ने दो रियासती हल पर जोर दिया। कहा कि दो रियासती हल ही खित्ते में देरपा अमन का वाहिद रास्ता है। मुस्तकिल क़याम में अमन के लिए फ़लस्तीनी रियासत का क़याम नागुज़ीर है। गजा अमन मुआहदा फ़लस्तीन के अवाम के लिए उम्मीद की किरण है। गजा में तमीर नो के अमल का हिस्सा बनेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की आलमी रहनुमाओं से फर्दन मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भी सदर ट्रंप से मुलाकात। दोनों के दरमियान गर्मजोशी से मुसाफहा और खुशगवार जुमलों का तबादला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप को मैन ऑफ पीस करार दे दिया। सदर ट्रंप अमन के हकीकी सफ़ीर और अलमबरदार है। अमरीकी सदर की बदौलत जनूबी एशिया में अमन मुमकिन हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की शर्म अल शेख में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, सदर ट्रंप ने दुनिया में क़याम अमन के लिए दिन रात काम किया। ट्रंप ने जनूबी एशिया में अमन कायम करके लाखों जानें बचाईं। ख्वाहिश है पाकिस्तान और भारत बेहतरीन हमसाए बनकर रहें। सदर ट्रंप का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुकालमा। अमरीकी सदर की एक बार फिर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ। कहा कि सैयद आसिम मुनीर मेरे पसंदीदा फील्ड मार्शल हैं, वो यहाँ मौजूद नहीं हैं। गजा अमन मुआहिदा। हमास ने तमाम 20 इसराइली यरगमाली रिहा कर दिए। 1978 फ़लस्तीनी भी इसराइली कैद से रिहाई के बाद गजा पहुंच गए। हमास ने मरहलावार तमाम 20 इसराइली यरगमालियों को रिहा किया। पहले मरहले में 7, दूसरे मरहले में 13 यरगमालियों को रिहा किया गया। हमास 28 यरगमालियों की लाशों को भी इसराइल के सुपुर्द करेगी। फ़लस्तीनी कैदियों को इसराइली जेलों से 38 बसों में सवार करके खान यूनिस लाया गया। शहरियों की जानिब से शानदार इस्तकबाल। अहले खाना और दोस्तों ने गले लगाकर खुशामदीद कहा। खान यूनिस और मगरबी किनारे में जज्बाती मनाजर। गजा के मुतादिद इलाकों में कैदियों की रिहाई पर जश्न का समा। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का इसराइली यरगमालियों की रिहाई का खैर मकदम। कहा कि अफ्रीकैन जंगबंदी मुआहदे के तहत वादों पर अमल करें। फ्रांसीसी सदर का भी यरगमालियों की रिहाई का खैर मकदम। कहा, गजा में अमन कायम हो रहा है। फ्रांस जंगबंदी मुआहदे में अमरीका के साथ खड़ा है। यह सिर्फ जंग का इख्तिताम नहीं, एक नई उम्मीद का आगाज़ है। मशरिक़ वस्ता में एक तारीखी सुबह तुलू हुई। तमाम मुश्किलात के बावजूद हमने नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। इसराइल और फ़लस्तीनियों के लिए शुरू होने वाला डरावना ख्वाब ख़त्म हो गया। अरब मुल्कों की मदद से गजा की तामीर करेंगे। इरादा है गजा की तमीर नो की कोशिशों में शराकत दार बनूं। फ़लस्तीनी तशद्दुद की जगह अमन का रास्ता चुन सकते हैं। इसराइल के लिए अब कोई ख़तरा नहीं रहा। मज़ाहमती तंजीम हमास को गैर मुसल्लह होना होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इसराइली पार्लियामेंट से खिताब। कहा कि ईरान के लिए दोस्ती और ताउन के दरवाजे खुले हैं। ईरान के साथ कोई अमन मुआहिदा कर सकें तो ये शानदार होगा। ईरान 2 माह में जोहरी हथियार हासिल करने वाला था। अमेरिका ने 14 बम गिराकर ईरान की एटमी सलाहियत ख़त्म कर दी। अमरीकी सदर ट्रंप का मुतासबाना रवैया। हज़ारों फ़लस्तीनियों के कातिल नेतन्याहू की तारीफ़ें। इसराइल को तबाहकुन मोहलिक हथियारों की फराहमी का भी एतराफ़। सदर ट्रंप की इसराइली पार्लियामेंट से खिताब के दौरान सुबकी रुकन पार्लियामेंट का फ़लस्तीन की हिमायत में एहतजाज और नारेबाजी। सदर ट्रंप की जानिब बढ़ने की भी कोशिश। इसराइली सिक्योरिटी अमला एहतजाज करने वाले रुकन को बाहर ले गया। अमरीकी सदर के खिताब के दौरान इसराइली पार्लियामेंट में शोर शराबा। वज़ीर-ए-आज़म की शर्म अल शेख में आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें। शहबाज शरीफ की अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। पाकिस्तान और कतर के दरमियान मजबूत और तारीखी दो तरफ़ा ताल्लुकात का इरादा। मुख्तलिफ शोबों में एक कतर ताउन मज़ीद गहरा करने के मुश्तरका अज़्म का इजहार। बाहमी तशवीश के इलाक़ाई बैनुल-अक़वामी अमूर पर करीबी राब्ते में रहने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म की फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से भी मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का गजा में जंगबंदी पर इत्मीनान का इजहार। खित्ते में अमन फ़लस्तीनियों की तरक्की का पेश खैमा करार।
صدر محمود عباس کا فلسطینیوں نے ساتھ دینے اور سیاسی اور سفارتی محاذ پر مدد پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ وزیراعظم کا غزہ کے بہادر عوام کو صحبتیں برداشت کرنے پر خراج تحسین۔ آرمینیا کے وزیراعظم اور آذربائیجان کے صدر نے بھی ملاقات کی۔ غزہ امن معاہدے سمیت علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال۔ دونوں ملکوں میں تاریخی امن معاہدے پر مبارکباد دی۔ وزیراعظم کی بحرین کے فرمانروا شاہ حمد بن عیسیٰ الخلیفہ سے بھی ملاقات۔ دو طرفہ امور پر تفصیلی گفتگو۔ شہباز شریف نے اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوئم اور UN سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے بھی ملاقاتیں کی۔ وزیراعظم نے جرمنی، اسپین، اٹلی کے سربراہان مملکت سے ملاقاتیں کی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی شرم الشیخ میں امریکی ہم منصب مارکو روبیو سے ملاقات۔ جنگ بندی کے قیام میں امریکہ اور ترکیہ کی کاوشیں قابل تحسین قرار۔ اسحاق ڈار کا خطے میں دیر کا امن استحکام پر زور۔ فلسطین کے عوام کے لیے عالمی امداد جاری رکھنے کی ضرورت پر زور۔ اسحاق ڈار کی فلسطینی صدر محمود عباس سے بھی ملاقات۔ فلسطین کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ غزہ میں جنگ بندی کا خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی مصری ہم منصب بدر عبدالعاطی سے بھی ملاقات۔ غزہ و فلسطین میں امن و استحکام کی فوری ضرورت پر اتفاق۔ انسانی امداد کی فراہمی پر بھی تفصیلی بات چیت۔ خطے میں کشیدگی میں کمی و استحکام کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار۔ سہیل آفریدی 90 ووٹ لے کر خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ منتخب۔ اپوزیشن نے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے عمل کا بائیکاٹ کیا۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ نے کہا کہ محنت کر کے یہاں پہنچا ہوں، پرچی پر وزیر اعلیٰ نہیں بنا۔ میرے نام کے ساتھ زرداری شریف بھٹو نہیں ہے۔ بانی کی رہائی کے لیے بھرپور کوشش کروں گا۔ احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں، میرے پاس کھونے کو کچھ نہیں۔ سب سے پہلے پاکستانی پھر پختون ہوں۔ ہم نے فرقہ واریت، امیر اور غریب کے فرق کو ختم کرنا ہے۔ حکومت کو افغان پالیسی پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ شاہانہ زندگی دے کر اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ پاک فوج کے 12 شہداء کی نماز جنازہ چکلالہ گیریزن میں ادا کر دی گئی۔ فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر، وفاقی وزراء، گورنر خیبر پختونخوا کی نماز جنازہ میں شرکت۔ سول اور ملٹری افسران کی بھی نماز جنازہ میں شرکت۔ شہداء نے وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا تھا۔ افغانستان سے افغان طالبان نے بلا اشتعال جارحیت کر کے حملے کیے۔ پاک فوج کے منہ توڑ جواب میں 200 سے زائد افغان طالبان اور حامی جہنم واصل کیے گئے۔ بڑی تعداد میں زخمی بھی ہوئے۔ پاکستان کے عوام بہادر شہداء کی قربانیوں کے ہمیشہ مقروض رہیں گے۔ شہداء نے افغان سرزمین سے بزدلانہ جارحیت کا مقابلہ کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان، کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج کو پوری قوم کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ وطن عزیز کے خلاف کسی بھی جارحیت یا سازش کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ مرید کے میں مذہبی جماعت کا دھرنا ختم۔ ترجمان پنجاب پولیس کا کہنا ہے کہ لوگوں کو منتشر کرنے کی کارروائی شروع ہوئی تو مذہبی جماعت کے کارکنوں نے پتھراؤ، پیٹرول بم کا استعمال کیا۔ مظاہرین نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ SHO شہید اور 48 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اپنے دفاع میں محدود کارروائی کرنا پڑی۔ مذہبی جماعت کے 3 کارکن اور 1 راہگیر جاں بحق۔ 8 افراد زخمی ہوئے۔ ہنگامہ آرائی کے دوران 40 سرکاری اور پرائیویٹ گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی۔ متعدد افراد گرفتار کر لیے گئے۔ سرچ آپریشن جاری ہے۔ مرید میں شہید انسپکٹر شہزاد نواز کی نماز جنازہ شیخو پورہ پولیس لائن میں ادا کر دی گئی۔ IG ڈاکٹر عثمان انور، DC، DPO اور دیگر کی شرکت۔ پولیس کے مسلح دستے نے شہید کو سلامی پیش کی۔ مذہبی جماعت کے احتجاج کا معاملہ، اسلام آباد ریڈ زون مکمل بند، 0 پوائنٹ جزوی بحال۔ شہر کی مختلف داخلی سڑکیں جزوی طور پر کھول دی گئیں۔ پیرودھائی، منڈی نور، فیض آباد بس اڈے بھی تاحال بند۔ رواٹی چوک بھی جزوی طور پر کھول دی گئی۔ لاہور سے اسلام آباد، ملتان، سیالکوٹ موٹر ویز کھول دی گئیں۔ راولپنڈی میں سیکیورٹی انتہائی سخت ہے۔ پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ میٹرو بس سروس کے چوتھے روز بھی بندش۔ گجرات میں دریائے چناب کے پل کو دونوں اطراف سے کھول دیا گیا۔ ٹریفک رواں دواں۔ لالا موسیٰ اور کھاریاں سے بھی GT روڈ ٹریفک کے لیے بحال۔
راولپنڈی ڈویژن کے تمام اضلاع میں دفعہ 144 نافذ، نفاذ امن و امان کی مجموعی صورتحال کے پیش نظر کیا گیا۔ سیاسی، مذہبی، سماجی اجتماعات پر پابندی ہوگی۔ دھرنوں، جلسوں، جلوسوں، ریلیوں، مظاہروں پر بھی مکمل پابندی عائد۔